एक नौकरी के लिए कम से कम आप 100% दें। एक नौकरी, कोई भी एक नौकरी है ना, उसके लिए 100% आप दें। मैं आपको गारंटी देता हूं आपकी जॉब सिक्योर होगी। कोई भी एक नौकरी पकड़ें कि इसकी तैयारी करनी है, अकाउंटेंट है, लेक्चरर है, उसकी 100% दें। एक नौकरी को पकड़ें। किसी भी जॉब के लिए अगर आप 100% देते हैं, पूरी जान लगाते हैं, मैं आपको दावे से कहता हूं कि आपकी जॉब सिक्योर हो जाएगी। हमारे कैंडिडेट सारा दिन टिकटॉक रील्स पे टाइम ज़ाया करते हैं। मैं आपको कहता हूं जान दें, जान लगाएं। एक एक सेकंड, एक एक मिनट अगर आप देते हैं ना अपनी पढ़ाई को, स्टडी को, सीरियस नोट पे अगर आप 100% देते हैं, अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। मेरे नसीब में नहीं है। आप 100% दे के तो देखें आपका नसीब कैसे नहीं बनता। मैंने हजारों कैंडिडेट्स देखे हैं जिन्होंने जान लगाई है ना, मेहनत की है, भरपूर मेहनत की है, एक एक मिनट की कदर की है, एक एक सेकंड की कदर की है, उनको घर बैठे नौकरियां मिली। नौकरी नहीं, नौकरियां मिली। बाय गॉड 4-4 जॉब्स उनको घर पे आई हैं। मैं मैडम का मिसाल आपको देता हूं जिनके पास 3 ऑर्डर्स आए हैं, जो अकाउंटेंट की तैयारी करा रहे हैं। तो वो खुद परेशान थी कि सर मैं कौन सी नौकरी ज्वाइन करूं, यहां नौकरी मिल नहीं रही। तो आप कहीं भी पढ़ते हैं, फिजिकली पढ़ते हैं, ऑनलाइन पढ़ते हैं, किसी भी टीचर के पास पढ़ते हैं, 100% अपनी तरफ से दें। रील्स, टिकटॉक से दूर रहें, अपने आप को यूजलेस चीज़ों से दूर रखें। आप खुद से सवाल करें कि आप 100% देते हैं, आप जान लगाते हैं, बिल्कुल भरपूर मेहनत करते हैं, या सारा दिन आप टिकटॉक पे, रील्स पे या यूजलेस चीज़ों में टाइम ज़ाया करते हैं। सारा दिन स्क्रॉल करते रहते हैं, स्क्रॉल डाउन, स्क्रॉल अप, स्क्रॉल डाउन करते रहते हैं। खुद से सवाल करें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि कोई भी कैंडिडेट, आप देखें अपने इर्द गिर्द उन कैंडिडेट को देखें जो 100% दे रहे हैं, एक एक सेकंड जो है ना अपना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। आप तैयारी किसी भी कर रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट की कर रहे हैं, लेक्चरर की कर रहे हैं, सीसी की कर रहे हैं, अकाउंटेंट की कर रहे हैं। सपोज कि अगर आपने अकाउंटेंट का कोर्स लिया है या जूम लाइव क्लासेस ले रहे हैं, उस वक्त आप किसी वजह से डिस्टर्ब हैं, उसके बाद आपको जब रिकॉर्डिंग मिलती है तो उसको आप इतनी दफ़ा देखें कि वो सारी चीज़ें याद हो जाए। सपोज कि एक अगर क्वेश्चन मैडम करा रही हैं, 4 आप अगर आपको चीज़ें समझा रही हैं, 4 ऑप्शन, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये होगा, इट मीन्स कि आपके 4 सवाल बन गए एक क्वेश्चन से। माइन्यूटली उसको देखें कि ये मैडम ने कहा नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये क्यों नहीं होगा, तो वो आपके 4 सवाल बन गए। उसको नोट करें, बार बार देखें। रिकॉर्डिंग देने का मकसद ये होता है, या उसके साथ एमसीक्यू नोट्स आपको जो दे रहे हैं, आपको चीज़ें रट्टा लग जाएं, याद हो जाएं, आप जाएं पेपर में, आप 100% परफॉर्म करें। इसी तरह लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं, सीसी की तैयारी कर रहे हैं, कहीं भी पढ़ रहे हैं, नॉट नेसेसरली कि हमारे पास आ जाए। कोई भी अच्छा मेंटोर जो सक्सेसफुल कैंडिडेट हो, जिसने बिल्कुल उस प्रोसेस से चीज़ें हासिल की हों, उसके पास जाएं, उससे पूछें। लेकिन सिर्फ पूछें नहीं, उस पर काम करें। 100% में बार बार इसलिए कहता हूं कि आप अपने आप से पूछें कि आपने 100% दिया है, तैयारी इतनी आपने की है कि आप डिजर्व करते हैं। उसके बाद फिर आप कह सकते हैं कि मेरे नसीब में नहीं था, मैं माइनर चीज़ों से मैं माइन्यूटली बच गया या बच गई हूँ। लेकिन मैं आपको ये दावा से कहता हूँ कि अगर आपने ऑनेस्टी से 100% दिया है ना, एक एक सेकंड पूरी जान लगाई है, पूरी जान। मैं इसलिए स्ट्रेस दे रहा हूँ इस चीज़ पे कि लोग जान नहीं लगाते, लोग किसी और चीज़ों पे जान लगाते हैं, कहीं और, मतलब किसी, कहीं आपका अफेयर है, कहीं आप किसी चीज़ में अटके हुए हैं, तो आप वहाँ पे सारी जान लगाते हैं। तो वहाँ पे जान लगाएंगे तो ज़ाहिर है उस चीज़ को आप अचीव करेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे जान लगाते हैं, मेहनत पे जान लगाते हैं, जैसे मैंने ये सारे पॉइंट्स लिखे हैं ना, आप जाएं कम्युनिटी में, आप सारे पॉइंट्स पढ़ें, एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या आप अपनी ज़िंदगी में ऐसे करते हैं? काफ़ी लोग इस चीज़ की तारीफ़ कर रहे हैं क्योंकि वो उसके दिल से लग रही है। इसी तरह ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये आपको दिल को लगनी चाहिए। तो जान लगाने का मकसद ये है कि आप 100% दे रहे हैं, एक एक चीज़ को माइन्यूटली आप पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, सीख रहे हैं। उसके बाद नौकरी। मेरे भी यंगर ब्रदर्स थे जब मैं पढ़ता था, क्योंकि मैं फर्स्ट ईयर इंटर से लेकर मैं मेहनती रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में, तो वो इतने मेहनती नहीं थे। मैं ज़बरदस्ती, जब मैंने ग्रेजुएशन की तो ज़बरदस्ती उनको बिठा के पढ़ाता था, लेकिन वो इंटरेस्ट नहीं लेते थे। अब वो सेटल नहीं है इकोनॉमिकली, फाइनेंशियली, दे आर नॉट इंडिपेंडेंट जैसे मैं हूँ। तो मैं अपने घर का मिसाल दे रहा हूँ, मैं कहीं और का मिसाल नहीं दे रहा। इसी तरह आप अपने इर्द गिर्द देखें, आप अपने भाई हैं, कज़न से, आप कज़न्स मेल हैं, फीमेल हैं,
آپ ان کو دیکھیں، جا کے دیکھیں، ان میں کچھ کینڈیڈیٹ ایسے ہوں گے، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے جان لگائی ہوگی اور وہ سیٹلڈ ہوں گے، لیکن کچھ ایسے ہوں گے جو فضولیات میں اپنا ٹائم ضائع کرتے ہوں گے، سارا دن ٹک ٹاک، سوشل میڈیا دیکھیں، سوشل میڈیا بھی ٹائم بینگ دیکھیں، میں منع نہیں کر رہا، لیکن سارا دن چیزیں فوکس کرنا اسی چیز پہ، ریلز کو بار بار دیکھنا، یوز لیس چیزیں دیکھنا، ٹائم ویسٹ کرنا، تو یہ چیز مت کریں۔ آپ اپنے ساتھ آنیسٹی سے پیش آئیں اور آنیسٹی سے کام کریں۔ اگر آپ نے کورس لیا ہے تو آپ نے پے کیا ہے اس کے لیے، آپ اس کی طرف متوجہ ہوں، آپ اس کی طرف اٹینشن پے کریں۔ آپ نے لیکچرر کا کورس کہیں سے لیا، اکاؤنٹنٹ کا لیا، کہیں فزیکلی پڑھ رہے ہیں، آن لائن پڑھ رہے ہیں، سیلف اسٹڈیز کر رہے ہیں، کیا آپ جان لگا رہے ہیں؟ یا کسی سے موٹیویشن لے کے، انسپریشن لے کے آپ 100% جان لگا رہے ہیں یا نہیں لگا رہے؟ یہ آپ خود سے پوچھیں، یہ بھلے آپ مجھ سے نہ پوچھیں۔ میں آپ کو اس وجہ سے بار بار ایسی ویڈیو ایک آدھی بناتا ہوں جیسے کم سے کم آپ لوگوں کا ضمیر زندہ ہو جائے کہ یار میں نے اتنی محنت کی، میں نے اتنا ٹائم دیا، میرے پاس اتنا ٹائم اینڈ انرجی، آپ کے پاس ویکیشن ہے، جیسے میں نے کہا کہ اب انسٹرکٹر کا، لیکچرر کا اگر آپ نے کورس لیا ہے کہیں سے، یا آپ کہیں پڑھ رہے ہیں فزیکلی یا آن لائن کسی ٹیچر کے پاس پڑھ رہے ہیں، تو جون جولائی میں آپ کے پاس 24 گھنٹے ہیں، کھانا کھانا ہے، سونا ہے، اور کوئی تو مزدوری نہیں کرنی نا آپ کو جا کے، تو کیا آپ نے جان لگائی ہے؟ آپ نے 100% دیا ہے؟ آپ خود سے سوال کریں۔ دیکھیں، پیرنٹس آپ کو اس وجہ سے بار بار کہتے ہوں گے کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ آپ اس طریقے سے محنت نہیں کر رہے جس طریقے سے آپ کو کام کرنا چاہیے۔ پیرنٹس کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یار ہمارا بچہ کل کہیں سیٹل نہ ہو تو پھر وہ سفر کرے گا یا سفر کرے گی۔ آپ میریڈ ہیں، آپ کے بچے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میریڈ میں نے دیکھیں گرلس، انہوں نے CSS پاس کی ہے، انہوں نے PhDs کی ہیں، آپ کے ارد گرد ہوں گے، ہزاروں مثال پڑی آپ کی سوسائٹی میں، آپ کے ساتھ لوگ رہ کے محنت کی اور سیٹلڈ ہو گئے۔ اسی طرح لیکچرر میں آپ کو آپشن ملا، سبجیکٹ اسپیشلسٹ میں آپشن ملا، تو یہ چیزیں بار بار نہیں ہوں گی، پھر آپ بوڑھے ہو جائیں گے اور آپ کا ٹائم ضائع ہوتا ہے، انرجی ضائع ہوتی ہے، پھر آپ پوچھتے ہیں کہ میں 33 کا ہوں، میں 40 کا ہوں، میں ابھی 45 کا ہوں۔ اب مجھے ایک ایڈمن نے میسیج دکھایا جس میں ایک لیڈی ہے، اس کے ہسبینڈ 50+ ہیں، اب 50+ کے بعد وہ کہیں اپلائی کر سکتی؟ میں نے کہا بھائی اب تیاری کریں جانے کی، اب 50+ والا بندہ کیا کرے گا؟ اس طرح دیکھیں لوگ فرسٹریٹڈ ہیں، دیکھیں فرسٹریٹڈ اس لیے ہیں کہ کیونکہ لوگ سے آنیسٹی سے، سنسیئرٹی سے کام نہیں کرتے۔ جابس آ جائیں، تیاری سٹارٹ کریں۔ آج جابس آ گئی، آج سے ہی آپ پریشان ہونا شروع ہو جائیں کہ مجھے 100% دینا ہے، محنت کرنی اور جاب سیکیور کرنی ہے۔ میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کی جاب سیکیور ہوگی۔ میں بار بار اس لیے انسسٹ کرتا ہوں جیسے آپ کا ضمیر جاگ جائے اور آپ اپنی آنیسٹی سے محنت کریں۔ آنیسٹی کا مطلب ہے کہ آپ 100% دیں اور جان لگائیں۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جان لگائیں، جان لگانے کے بعد آپ محنت پوری کرنے کے بعد آپ مجھے بتائیں، آپ ٹیسٹ دے کے آئیں کہ آپ کے نمبر اچھے نہیں آتے تو میں بیٹھا ہوں آپ کے ساتھ۔ جان لگائیں، محنت کریں، ریل سے، ٹک ٹاک سے، یوز لیس چیزوں سے خود کو دور رکھیں۔ ایک دفعہ کر کے دیکھیں، ایک دفعہ صحیح سے، ایک نوکری کے لیے کم سے کم آپ 100% دیں۔ ایک نوکری، کوئی بھی ایک نوکری ہے نا، اس کے لیے 100% آپ دیں۔ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آپ کی جاب سیکیور ہوگی۔ کوئی بھی ایک نوکری پکڑیں کہ اس کی تیاری کرنی ہے، اکاؤنٹنٹ ہے، لیکچرر ہے، اس کی 100% دیں۔ ایک نوکری کو پکڑیں، ڈزنٹ مین کہ دوسروں کی تیاری نہ کریں، دوسروں کی بھی کریں، لیکن ایک چیز پہ آپ جان دیں، جان لگا کے تیاری کریں، نوکری آپ کو مل جائے گی۔ آپ اکاؤنٹنٹ کی 37 ویکنسیز ہے نا، آپ جان لگائیں۔ لیکچرر کی ویکنسیز کی اگر اپلائی کیا ہے، آپ جان لگائیں، 100% دیں اس نوکری کے لیے۔ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ نوکری آپ کے گھر میں آئے گی۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔